मुल्ला अब्दुल रहमान जामी थे ना, तो सारा सारा दिन रोते रहते थे, सारा सारा दिन। किसी ना क्यों रोते हो, तो कहने लगे रोता इस बात से हूं कि जिससे यारी लगाई वो मदीने में है। और पता नात क्या लिखी, कहने लगे नसीमा जान बे बता गुजर कुम मुतम्मद रा खबर कुम का हवाए जब तिखा हुजूर के शहर से गुजर गो तो मेरा सारा हाल सुना। नसीमा जान बे बता गुजर कुल बाहबालम मोहम्मद रा खबर कुल, सोने को बताना या रसूल अल्लाह, लंग कई महीने ते बरस गए तो तेरी दीद में दीदे तरस गए। अब मुल्ला जामी रहमतुल्लाह अलैह जाने लगे मदीना। पता गए कैसे? ऊंटों का काफिला जा रहा था, उस काफिले में छुप के मुल्ला जामी काफिले में छुप गए, मदीने जा रहे। आपको खुद ही मेरी बात सुननी पड़ेगी, कुछ तबीयत ऐसी हो गई है कि मैं समझा शायद ना पाऊं, आप गौर करना पड़ेगा आपको। मुल्ला जामी काफिले में छुप गए, ऊंटों के काफिले में। अभी निकले थे अपने शहर से, मदीना दूर था। मदीने का उस वक्त का जो हाकिम था, अल्लाह के नबी ख्वाब में मिले। हुजूर ने फरमाया जामी को जाके मना कर, उसे कह मेरे रोजे पे ना आए, रोक दे। हाकिम मदीना आया, ऊंटों के काफिले में से खींच के बाहर निकाला। और जामी तू है? कहा जी मैं ही हूं। कहा हुजूर के रोजे पे ना आना। जामी पीछे रह गए, पीछे। मैं नीवा ते मेरा मुर्शद उच्चा, ते मैं ऊंचे आंदे संग लाई। फरमाया मेरे रोजे पे ना आए। मुल्ला जामी ठहर गए। कुछ दिनों के बाद एक घोड़ों का काफिला जा रहा था, तो काफिले के इधर भी घोड़ा इधर भी, दरमियान में छुप के जा रहे। हाकिम मदीना को फिर हुजूर ख्वाब में मिले। फरमाया उससे मना कर, मेरे रोजे पे ना आए। जाके फिर रोक दिया। कुछ दिनों के बाद भेड़ बकरियां जा रही थी, उनके अंदर छुप गए। हुजूर फिर ख्वाब में मिले। फरमाया जा उससे जाके कह दे मेरे रोजे पे ना आए। हाकिम मदीना ने तलवार निकाली, मदीने के गवर्नर ने, और मुल्ला जामी को आगे कहने लगे खबरदार तेरा गला काट दूंगा आया तो। तनी तो कितना बड़ा पापी है, हुजूर तुझे आने नहीं देते, क्यों आता, दौड़ जा। लफ्ज कहे। हाकिम मदीना कहता मैं सोया तो हुजूर ख्वाब में मिले। फरमाया मना करने को कहा था, डांटने को किसने कहा था? मैंने तुझे कहा था रोक दे। तूने डांटा क्यों है? तूने उसको सताया क्यों है? वो रो रहा है। या रसूल अल्लाह आपने 3 बार मना किया, उनको मुजरम था तो आप मना करते थे ना। हाकिम मदीना कहता है रसूल पाक ने फरमाया मुजरम नहीं, दर्द बड़ा लेके आ रहा, सोज बड़ा लेके आ रहा। वो घर से चला है तो रोते हुए चला है, वो कभी घुटनों के बल चलता है। नसीमा जानबे बतहा गुजर कुन बहबालम मोहम्मद रा खबर कुन, और कभी कहता है गरीबम बेसहारम खातसारम या रसूल अल्लाह, गरीबम बेसहारम काकसारम या रसूल अल्लाह, निगाहे या रसूल अल्लाह निगाहे। फरमाया वो मुजरम कोई नहीं, दर्द इतना लेके आ रहा है, सोज इतना लेके आ रहा है, उसके सीने में तड़प ऐसी है, आंसू ऐसे हैं कि अगर जामी मेरे रोजे पे आया तो मुझे कब्र से बाहर निकल के मिलना पड़ेगा। दर्द बड़ा, सोज बड़ा है। अगर वो आया तो मैं रोजे से बाहर निकला तो कयामत कायम हो जाए। नबी पाक बेमिसल बेमिसाल है, ला मिसला लहू वला मिसाल ला। हुजूर की मिसल भी कोई नहीं और मिसाल भी है कोई नहीं। अल्लाह करीम ने महबूब जैसा दूसरा बनाए कोई नहीं। समझ में ये बात आपने? हुजूर में शक कोई नहीं, पर अबू जाल ने शक किया। नबी पाक में शक कोई नहीं, पर अबू लहब ने शक किया। हुजूर में शक कोई नहीं, पर उतबा उतैबा शैबा इनका शक आखिर तक नहीं गया। हालांकि हुजूर में कोई शक दूर कराने भी आए तो शक नहीं गया। एक दफा नहीं, कई दफा, दर्जनों दफा, 20 दफा। एक अबू जाल को ले ले, दिमाग में शक था, हालांकि हुजूर में कोई शक नहीं। एक दिन आगे कहने लगा कि बताइए मेरी मुट्ठी में क्या है।
تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں نے بتا دیا، کہنے اگر آپ نے بتا دیا تو میں کلمہ پڑھ لوں گا۔ حضور نے فرمایا میں نے بتا دینا ہے پر تو نے کوئی نہیں پڑھنا، میں بتا دینا ہے۔ کہ بتائیے؟ تو حضور نے فرمایا چل سودا کر لیتے ہیں، اگر جو تیری مٹھی میں ہے وہی بتا دے پھر تیرا کیا خیال ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کہا کیا بھائی ابو جہل کی مٹھی میں؟ تو اس کی مٹھی میں کنکر تھے، کنکروں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دی۔ جب کنکروں نے کلمہ پڑھا، پتھر تھے وہ، انہوں نے کلمہ پڑھا، ابو جہل نے وہ کنکر زمین پہ پھینکے کہنے لگا خو تیرا جادو تو پتھروں پہاڑوں پہ بھی چلتا ہے۔ اب جملہ کہنے لگا ہوں سمجھ لینا، ابو جہل گوشت کا آدمی تھا، کنکر پتھر تھے، پتھر کلمہ پڑھ گئے۔ گوشت پوشت کا آدمی تھا پر کلمہ، کیونکہ یہاں کیا تھا؟ شک، اس نے آگے نہیں بڑھنے دیا۔ گوشت پوشت کا شخص ہو کے پتھروں سے آگے نکل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا۔ بلکہ وہ جو یہودی والی روایت ہے اس کے پس منظر میں بھی بعض محدثین نے لکھا ہے، اس کو بھی اسی نے بھیجا، کہنے لگا جاؤ نبی پاک سے جا کے کہو اگر وہ درخت آپ کا کلمہ پڑھے تو میں بھی پڑھ لوں گا۔ درخت، اب درخت ہوتے تو جاندار ہیں پر کلمے تو کوئی نہیں نہ پڑھتے۔ درخت سے بھی تو انسانوں سے کلمہ پڑھنے کی بات، اگر درخت پڑھے تو میں پڑھ لوں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دور بیٹھے تھے، درخت دور تھا، اور امام سیوطی علیہ رحمہ نے لکھا ہے درخت بھی کیکر کا تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس یہودی سے کہ تو جا کے درخت کو کہہ کہ تجھے نبی پاک بلاتے ہیں۔ فرمایا میں گیا تو پھر تم نے کہنا جادو کر کے بلایا ہے۔ احتیاط بھی کی، ہر چیز آنکھوں کے سامنے رکھی، تو جا کے کہہ کہ تجھے بلاتے ہیں۔ وہ بندہ گیا، جا کے کہنے لگا، اور امام سیوطی نے اس کو لکھا ہے، کہنے لگے اس نے نبی پاک کا نام بھی نہیں لیا، کیونکہ ابو جہل اینڈ کمپنی کو پتا تھا کہ مصطفیٰ کے نام میں بھی بڑی برکت، خالی نام بھی نہیں لیا۔ کہنے لگا درخت وہ جو سامنے بیٹھے ہیں نا وہ تجھے بلا رہے، نام نہیں لیا حضور کا، وہ جو سامنے بیٹھے ہیں نا، جاءت لدعوتہ الاشجار ساجدۃ۔ امام بوصیری کہتے ہیں درخت آیا اور سجدہ کرتا ہوا، زمین چیرتا ہوا آیا۔ کس طرح آیا؟ پہلے آگے جھکا، پھر پیچھے جھکا، دائیں جھکا، بائیں جھکا۔ یہاں بھی لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ وہ نہ درخت اپنی جڑیں اکھیڑ رہا تھا، جب چلنا تھا نا اس نے حضور کی طرف آنا تھا تو آگے دائیں بائیں ہوا، جڑیں اکھیڑ رہا۔ لیکن ہمارے استاد جب ہمیں یہ روایت پڑھایا کرتے تھے تو کہتے تھے جڑیں نہیں اکھیڑ رہا تھا، جب اس نے سنا مجھے نبی پاک نے بلایا تو اسے وجد ہو گیا تھا، وہ جھومنے لگ گیا تھا، جھوم رہا تھا، حضور نے مجھے بلا لیا، جاءت لدعوتہ الاشجار ساجدہ۔ تو درخت آیا، اس نے آ کے نبی پاک کو سجدہ کیا، لکڑی کا بنا ہوا درخت ہے، سجدہ کیا۔ سجدہ کرنے کے بعد درخت اٹھا اور اٹھ کے اس نے نبی پاک کا